बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर कि पाकिस्तान अब भारत को इस तरह से रगेदने जा रहा है कि आप हैरान हो जाएंगे। पाकिस्तान की जानिब से इस तरह से भारत पर ताबड़तोड़ हमले किए जा रहे हैं सफारती महाज पे, और इसके साथ ही नाज़रीन मिलिट्री महाज पे तो भारत शिकस्त फाश से दो चार हुआ ही है, लेकिन अब नाज़रीन भारत आलमी इदारे की ब्लैक लिस्ट में जाने जा रहा है। और नाज़रीन अमरीकी पार्लियामेंट के अंदर भी जो अमरीका के नायब सदर हैं उन्होंने भारत को लताड़ के रख दिया। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट्स आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन चाइना ने सिंतास मुआहिदा खत्म करने और मुअत्तल करने की भारत को सजा देने का फैसला किया है। ये तमाम तर डिटेल आज के इस व्लॉग में आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि पाकिस्तान जो है वो भरपूर अंदाज में, यानी पहले जब एक अपने से 10 गुना बड़ी ताकत को शिकस्त फाश से दो चार करते हैं कि पूरी दुनिया में वो कहीं मुंह दिखाने के लायक नहीं रहता, तो उसके बाद फिर आपका मोराल हाई होता है। फिर आप जब सोचते हैं तो वो बड़ा प्रोडक्टिव होता है। फिर उसके बाद आपने देखा कि पूरी दुनिया पाकिस्तान की जानिब बढ़ रही है, पाकिस्तान की तरफ आ रही है कि जी पाकिस्तान के जो पायलट्स हैं वो हमें ट्रेनिंग दें। तो ये तमाम तर चीज़ें जो हैं वो जो हमारे मिलिट्री ऑफिशियल्स हैं, हमारे पॉलिटिकल लीडरशिप है, उनका मोराल बहुत ज़्यादा हाई कर रही है। और ये चीज़ें जो है वो उनको इस तरफ लेके जा रही है कि अब दुनिया उनके बारे में उस तरह से नहीं सोच रही जिस तरह इस मार्के से पहले सोच रही थी। अब नाज़रीन सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान भारत को जो है वो रगड़ने जा रहा है फैटफ के, यानी कि जो FATF है, ये आलमी मालियाती इदारों के ऊपर नज़र रखता है। ये आलमी मालियाती इदारा है और भारत के जितने, भारत समेत नाज़रीन जितने भी ममालिक हैं जो कि टेरर फाइनेंसिंग करते हैं या फिर टेररिस्ट को ट्रेनिंग देते हैं या फिर तमाम तर चीज़ें जो की जा रही होती हैं, अब उसके ऊपर ये इदारा नज़र रखता है। अब हुआ ये है कि नाज़रीन कनाडा और अमेरिका के अंदर भारत के दहशतगर्दी के नाकाबिले तरदीद सबूत सामने आ चुके हैं। उनकी खुफिया एजेंसियां जो हैं वो वाज़ेह तौर पे लिख चुकी हैं कि भारत जो है वहाँ पे जो है वो दहशतगर्दी फैला रहा है, वहाँ पे लोगों की टारगेट किलिंग कर रहा है। यहाँ तक कि अमेरिका ने एक रिपोर्ट जारी की जिसमें उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के अंदर टारगेट किलिंग भारत की जानिब से की जाती है। अब नाज़रीन हो ये रहा है कि भारत की जानिब से जो कनाडा के अंदर काम किया गया था उसके बाद कनाडा तो इसको एक दहशतगर्द स्टेट करार देता है, और अब उन्होंने बाकायदा तौर पे फैटफ को लेटर भी लिखा है, उनको दरखास्त भी दी है कि भारत को टेरर फाइनेंस करने और दहशतगर्दी को मुख्तलिफ ममालिक में करवाने पर बैन किया जाए, इसको ब्लैक लिस्ट किया जाए। तो नाज़रीन अब जो सूरत हाल सामने आ रही है वो बड़ी अजीब व गरीब है। आप अंदाजा लगाइए नाज़रीन कि पाकिस्तान के पास अब बड़ा गोल्डन चांस है और पाकिस्तान भरपूर तैयारी के साथ भारत को पाकिस्तान के अंदर टेरर फाइनेंसिंग करने पर जो फैटफ की ब्लैक लिस्ट में डलवाने जा रहे हैं। और नाज़रीन ये बड़ा स्ट्रॉन्ग इस वक्त मौका बड़ा स्ट्रॉन्ग है कि जब पूरी दुनिया में भारत के खिलाफ इस वक्त माहौल बना हुआ है, भारत जो है वो इस वक्त पूरी दुनिया के टारगेट के ऊपर आया हुआ है। आज नाज़रीन भारत की जो इमदाद है उसको रोकने के लिए पार्लियामेंट के अंदर जो है वो एक इजलास हुआ है जिसमें जो इनके वाइस प्रेसिडेंट है जो अभी रिसेंटली पहलगाम हमले के वक्त वो इधर मौजूद थे भारत के अंदर, उन्होंने नाज़रीन आप अंदाजा लगाइए कि उन्होंने भारत को लताड़ के रख दिया। उन्होंने कहा है कि भारत टेरर फाइनेंसिंग करता है, भारत मकबूजा जम्मू कश्मीर के अंदर जो कुछ कर रहा है वो गैर इंसानी है, अक़वाम मुत्तहिदा के गैर हल पजीर मसले को उसने अपने तौर पे हल करके उसके ऊपर कब्जा कर लिया। तो ये, और उसके बाद जो कुछ वहाँ पे दलितों के साथ किया जा रहा है, दीगर मुसलमानों के साथ, मुसलमान जो अक़लियत हैं उनके साथ किया जा रहा है, अभी जो बिल इन्होंने पास किया वक्फ बिल, उस हवाले से भी चीजें सामने आई। यानी भारत को कहा गया जी कि मुकम्मल तौर पे इसकी जो इमदाद है उसको बंद किया जाए। अमेरिकन इमदाद के हवाले से ये बिल जो है उसको डिस्कस किया जा रहा है। तो ये नाज़रीन कुछ बहुत गैर मामूली चीजें इस वक्त भारत के खिलाफ दुनिया में होना शुरू हो चुकी हैं, और यही वो चीजें हैं जो भारतीयों के गले का फंदा बनेगी। और नाज़रीन मुझे जो जनरल हमीद गुल है उनकी एक बात बड़ी याद है जिसमें वो कहते थे कि जो नरेंद्र मोदी है ये तो पाकिस्तान के लिए ब्लेसिंग है, पाकिस्तान के लिए ये इसलिए ब्लेसिंग है क्योंकि इसने वो फैसले करने हैं
کہ جس سے یہ سارے کے سارے جو چیزیں ہیں جو بڑے عرصے سے ناحل وزیر ہیں وہ حل ہو جائیں گی۔ اب دیکھیں بھارت کا ایک روب، ایک دبدبہ، ایک بھرم بنا ہوا تھا کہ ایک بڑی طاقت ہے، ایک بڑی فوجی طاقت ہے، بڑی عددی طاقت ہے، دیکھا جائے تو ایٹمی ملک ہے، تو تمام تر چیزیں جو ہیں وہ تھیں۔ اس کے بعد ہتھیاروں کے حوالے سے، پھر رافیل طیاروں کے حوالے سے وہ بہت سارا ایک اس کا بھرم بنا ہوا تھا، ایک روب دبدبہ تھا، ایک ڈیٹرس تھا۔ لیکن مودی نے وہ سارے کا سارا ختم کروا دیا ہے۔ جیسے اس نے حملہ کیا تو بھارت کے اندر کی تمام تر کمزوریاں پاکستان نے کھول کے سامنے رکھ دی۔ پوری دنیا کو پتا چل چکا ہے کہ پاکستانی ہیکر حملہ کریں تو 70% بھارت کے گرڈ جو ہیں ان کو کنٹرول میں لے آتے ہیں، اور ان کا جتنا بھی الیکٹرانک وارفیئر سسٹم پاکستان کا ہے اس نے اپنی سرحدوں کے اندر بیٹھ کر بھارت کو جو ہے وہ انہوں نے کہیں کا چھوڑا نہیں ہے۔ وہاں پہ ان کے طیارے تباہ ہوئے ہیں، ان کے ایئر بیسز کم از کم 20 ایئر بیسز ناظرین تباہ ہوئی ہیں، اور جو نقصان ان کا ہوا ہے یہ تو صرف نقصان کو دیکھ رہے ہیں، لیکن سفارتی سطح پہ جو ان کو نقصان ہوا ہے وہ بہت زیادہ ہے کہ پوری دنیا اب ان کے اوپر تھو تھو کر رہی ہے کہ یہ ہمیشہ غلط حقائق جو ہے وہ دنیا کے سامنے رکھتے ہیں، اور پھر جو ہے یہ لابنگ کرتے ہیں جی کہ ان کی جانب سے جو حقائق رکھے جائیں ان کو ایکسپٹ کیا جائے۔ بہرحال ناظرین پاکستان ان کو بھرپور جواب دے رہا ہے ہر لحاظ سے۔ ایک اور بڑی اور اہم ترین خبر آ رہی ہے، چائنا نے ناظرین ایک بڑا قدم اٹھایا ہے۔ ادھر بھارت نے سنتاس معاہدہ معطل کرنے کا اعلان کیا، اور ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ سنتاس معاہدہ معطل ہونے کے باوجود پاکستان کو پانی کی فراہمی جو ہے وہ مسلسل جاری ہے اور اس میں کوئی کمی نہیں آئی ہے۔ لیکن آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ بھارت کوئی بھی مس ایڈونچر کر سکتا ہے۔ پاکستان کی فوج نے واضح طور پہ کہا ہے کہ اگر 24 کروڑ لوگوں کا پانی کی ضرورت کو بند کیا گیا تو بھارت جو ہے یہ ایک ایکٹ آف وار ہوگا، اور پاکستان ان کے جو بگلیار ڈیم اور دیگر پاکستانی وزیر اعظم نے بھی کہا کہ ہم انہیں اڑا کے رکھ دیں گے، ہم انہیں تباہ کر دیں گے، ان پہ سٹرائک کریں گے۔ تو یہ ایک بہت غیر معمولی ناظرین خبر ہے۔ اور اس کے ساتھ ہی آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ جو چائنا ہے اس نے کیا کیا۔ چائنا نے ناظرین ایک تو آپ کو پتا ہے ایک جو بہت بڑا ایک جو ان کا خاص طور پہ جو ان کے سب سے بڑا ڈیم یہ بنا رہا ہے، دنیا کا سب سے بڑا ڈیم، وہ ان دریاؤں کے اوپر ہے جو بھارت میں آتے ہیں اور بھارت سے پھر پاکستان میں آتے ہیں۔ تو چائنا نے کہا جی کہ اب ہم وہاں پر کام شروع کرنے لگے ہیں، اور ہمارا تو کوئی معاہدہ بھی موجود نہیں ہے۔ اگر پاکستان کا یہ پانی بند کرے گا تو ہم بھارت کو پانی کے قطرے قطرے کے لیے ترسا دیں گے۔ لیکن ناظرین اس کے ساتھ ہی حکومت پاکستان کے ساتھ مل کر چائنا نے ایک اور بڑا قدم اٹھایا۔ چائنا نے ناظرین بھارت کی یہ دھمکیوں کے باوجود جو محمد ڈیم ہے اس پر کام جو ہے وہ پہلے سے ڈبل سپیڈ سے شروع کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ اگر کوئی معاملات زیادہ خراب ہوتے ہیں تو اس صورتحال سے بچنے کے لیے چائنا جو ہے وہ یہ جو محمد ڈیم کا پروجیکٹ ہے اس کو ٹائم سے پہلے مکمل کرے گا۔ اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلے کہ آج پروین ثانی ایک ان کا جو بڑا اہم ترین تجزیہ نگار ہے، آج اس نے ایک تجزیہ کیا، اس نے بڑی خوبصورت بات کی۔ اس نے کہا کہ بھارت جو ہے وہ پاکستان کو اگر ہرانا چاہتا ہے تو وہ ہرا نہیں سکے گا، کیونکہ پاکستان تب ہرے گا کہ جب چائنا ہرے گا، اور چائنا کو آپ ہرانے کی سخت کیا آپ کیا امریکہ نہیں رکھتا، تو چائنا کو آپ ہرا نہیں سکتے، اور پاکستان تب تک نہیں گرے گا جب تک چائنا نہیں ہرے گا۔ اور انہوں نے کہا کہ اگر کوئی اس طرح دیوانے کا خواب دیکھ رہا ہے کہ وہ پاکستان کو جو ہے وہ ڈاؤن کر لے گا تو وہ اس کی بھول ہے۔ پاکستان بھلے چھوٹا ملک ہے لیکن پاکستان ایک مضبوط فوج رکھتا ہے، یہ ایٹمی ملک ہے۔ اگر آپ کسی کے ملک کے اوپر حملہ کریں گے تو وہ آپ کو پھول پیش نہیں کرے گا، وہ آگے سے آپ کو ایسا دندان شکن جواب ہی دے گا۔ اور واضح طور پہ کہا گیا جی مودی جو ہے اس نے کہا جی کہ پاکستان کو ہمارے ساتھ تعاون کرنا چاہیے تھا، پاکستان نے ہمارے اوپر ہی حملہ کرنا شروع کر دیا۔ تو اس نے کہا کہ یہ انتہائی بے وقوفانہ قسم کی اور عجیب سی بات ہے کہ آپ کسی ملک کی جو داخلی خود مختاری ہے، اس کی سلامتی ہے، اس کو جو ہے سبوتاژ کرتے ہیں اور آگے سے کوئی جواب نہ دے۔ اس نے کہا بھارت کے اوپر اگر کوئی اس طرح سے کرے تو بھارت جواب نہیں دے گا۔ تو ڈیفینیٹلی ناظرین اس وقت نریندر مودی سرکار اور ان کے اہلکاروں کو سمجھ ہی نہیں آ رہی کہ وہ آخر بات کریں تو کیا کریں۔ ہر بات جو ہے وہ شرمندگی کا باعث ان کے لیے بن رہی ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔